रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अतअमुरूना अन्नास बिल-बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफ़ला ताक़िलून आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुल नबिय्युल करीमुल अमीन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बुलंद आवाज़ से पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतुल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद बुरहान रशीद मुदल्लिल मुक़द्दस ला रैब किताब में इरशाद फरमाया, क्या तुम लोगों को भलाई का हुक्म देते हो और अपनी जानों को भूलते हो, हालांकि तुम किताब पढ़ते हो, तो क्या तुम्हें अकल नहीं? अल्लाह फरमा रहा है कि तुम लोगों को तो नेकी का हुक्म देते हो, लेकिन खुद अमल क्यों नहीं करते? क्या तुम कुरान मजीद नहीं पढ़ते? क्या तुम किताब नहीं पढ़ते? क्या तुम्हें अकल नहीं है? इसका मतलब ये हुआ कि औरों को नसीहत, खुद मियाँ फसीहत। भाई तुम औरों को हुक्म देते हो नेकी का, खुद अमल क्यों नहीं करते? जब तुम लोगों को नेकी का हुक्म दो तो खुद भी उस पे अमल करो। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ीअत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेराज की रात जब हजूर सफ़र मेराज पे थे तो अल्लाह के पाक हबीब ने क्या देखा कि कुछ लोग हैं जिनकी ज़ुबानों को कैंचियों के साथ काटा जा रहा है। अल्लाह, कैंचियों के साथ उनकी ज़बानों को काटा जा रहा है। तो अल्लाह के पाक हबीब ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, जिब्रील ये कौन लोग हैं? तो जिब्रील बोले, ए अल्लाह के हबीब, ये आपकी उम्मत के खुताबा हैं, ये आपकी उम्मत के खतीब हैं, मुकर्रिरीन हैं, वाइज़ीन हैं, जो लोगों को तो नेकी का हुक्म देते थे लेकिन खुद उस पर अमल नहीं करते। ये दरअसल ये आयत करीमा जो है ये यहूदियों के लिए है, उनके मुताल्लिक नाजिल हुई है, लेकिन हुक्म सबको आम है, हुक्म सबको आम है। वो यहूदी क्या करते थे? अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने ससुरालियों को, सबको ये कहते थे कि जब वो नबी आ जाए तो उसका कलमा पढ़ना है। लेकिन जब नबी पाक सरकार तशरीफ़ ले आए तो उनके ससुरालियों ने तो कलमा पढ़ लिया, लेकिन जो उसको कहने वाले थे वो खुद मुनकिर हो गए, वो खुद मुनकिर हो गए। अल्लाह अकबर। इसीलिए रब ताला ने फरमाया है कि तुम लोगों को भलाई का हुक्म देते हो लेकिन खुद अपने आप को भूल बैठे हो, हालांकि तुम किताब भी पढ़ते हो। एक आदमी को कल क़यामत वाले दिन लाया जाएगा जन्नत के करीब, जब जन्नत की खुशबुएँ उसको आएंगी, हाँ जी, सब कुछ वो महसूस करेगा। हर चीज़ देखने के बाद रब ताला उससे फरमाएगा फरिश्तों से कि इसको अब वापस ले जाओ। तो वो अर्ज़ करेगा, मालिक मुझे अब वापस क्यों ले जाया जा रहा है? रब ताला फरमाएगा, इसलिए ले जाया जा रहा है कि तू लोगों को नेकी का हुक्म देता था लेकिन खुद उस पर अमल नहीं करता, इसलिए तुझे वापस ले जाए। जहन्नम में फेंकने वाले हैं। वो कहेगा अगर मुझे जहन्नम में फेंकना था तो ये सब कुछ दिखाने से पहले ही फेंक देता ताकि मुझे इस चीज़ की हसरत ही ना रहती। अल्लाह तबारक व तआला उससे फरमाएगा, नहीं, मैं तुझे ये दिखाना चाहता हूँ
کہ تو لوگوں کو نصیحت کرتا تھا، وہ کس لیے؟ بس خود اپنے آپ کو دکھانے کے لیے؟ تو لوگوں کی تعظیم کرتا تھا، ہاں جی، عاجزی انکساری ان کے سامنے کرتا تھا، لیکن چھپ کر تو میرے ساتھ اعلان جنگ کرتا تھا، تو گناہ کرتا تھا، میرے ساتھ اعلان جنگ کرتا تھا، اس لیے آج تجھے جو ہے یہ جہنم میں پھینکا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ رب العالمین جو ہے وہ یہی فرماتا ہے کہ جب تم خود بھلائی کا حکم دیتے ہو تو خود بھی اس پہ عمل کرو۔ ایک بات ذہن نشین رہے، میرا درس تو مکمل ہو چکا ہے، ابھی بھی اس پہ کافی گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن میں آخری بات کرتا ہوں کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب میں کسی چیز پہ عمل نہ کروں تو میں اگلے کو بھی نہ کہوں، حالانکہ یہ بالکل غلط بات ہے، حدیث کے بھی خلاف ہے، قرآن کے بھی خلاف ہے۔ اگر تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے پوچھا یا حضرت انس ہیں یا حضرت ابو ہریرہ ہیں، ان میں سے ایک صحابی ہیں، ابھی میں نے حدیث پڑھی ہے، وہ کہہ رہے تھے یا رسول اللہ ہم اتنی دیر تک لوگوں کو بھلائی کا حکم نہیں دیں گے جب تک خود اس پہ عمل نہ کر لیں۔ نبی پاک سرکار نے فرمایا نہیں، ایسی بات نہیں ہے، تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دو، تمہارے کہنے سے جتنے لوگ نیک راستے پہ آ جائیں گے اس کا بھی تجھے ثواب عطا کیا جائے گا، اس کا بھی تجھے ثواب۔ اب دیکھو صحابہ بھلا ایسا کر سکتے ہیں کہ توبہ نعوذ باللہ خود عمل نہ کریں، لوگوں کو کہیں، لیکن یہ کس لیے؟ یہ تعلیم امت کے لیے، یہ ہمیں بتانا جو نا مقصود ہے، صحابہ ہمیں بتانا چاہتے ہیں کہ اگر تم خود بھی عمل نہیں کر سکتے لیکن لوگوں کو اس کا حکم لازمی دو، تاکہ آپ کے کہنے کی وجہ سے کوئی بھی بندہ راہ راست پہ آ گیا تو اس کا بھی اجر آپ کو ہی عطا کیا جائے۔ اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا